बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जनरल बाजवा के रिटायर होते ही इंकशाफात का सिलसिला शुरू हो गया है। फरीकैन अपने मुंह खुद बता रहे हैं कि हमारा मुल्क 75 साल बाद भी किस तरह से हाँका जा रहा है। एतराफ़ात सामने आ रहे हैं कि पूरा मुल्क एक या दो सरकारी मुलाजमीन की गैर आइनी सवाबदीद पर चलाया जाता रहा है। इमरान खान बतौर वज़ीर आज़म आप बीती सुना रहे हैं कि उनका आर्मी चीफ उनके साथ डबल गेम करता रहा है। खुद को इतना मासूम बता रहे हैं कि वो आखिरी लम्हे तक समझ ही नहीं पाए कि कौन उनके साथ है और कौन मुखालिफ। चौधरियों के सपूत मुन्नस इलाही नया पेंडोरा बॉक्स खोल बैठे हैं। बता रहे हैं कि परवेज़ इलाही जनरल बाजवा के हुक्म पर इमरान खान के साथ गए थे। वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही खुद तस्दीक कर रहे हैं कि जनरल बाजवा के मशवरे पर ही वो इमरान खान की तरफ गए थे। चौधरियों के मुताबिक वो जनरल बाजवा ही थे जो आखिरी गेंद तक इमरान खान के साथ डट कर खड़े रहे। वो जनरल बाजवा ही थे जो दरियाओं का रुख पीटीआई की जानिब मोड़ दिया करते थे। इन धमाका खेज इंकशाफात ने मुल्क की सियासत हिला कर रख दी है। मौजूदा तमाम बयानियों को जड़ से उखाड़ फेंका है। साबित हो गया है कि इमरान खान गलत थे। वो गलत थे जो जनरल बाजवा को न्यूट्रल कहकर मजाक उड़ाते रहे। चौधरियों के मुताबिक जनरल बाजवा न्यूट्रल हरगिज नहीं थे। वो बतौर आर्मी चीफ सियासी मशवरे दे रहे थे। वो हुकूमत साजी में भी शरीक रहे। वो पीटीआई के सपोर्टर थे। एक सियासी जमात के लिए दरियाओं का रुख मोड़ते रहे। आज साबित हो गया है कि गुजरात के चौधरियों का पीटीआई से इत्तेहाद इमरान खान की मोहब्बत में नहीं, जनरल बाजवा के इशारे पर हुआ। वो कहते हैं ना कि हुए तुम दोस्त जिसके, दुश्मन उसका आसमां क्यों हो। जी हाँ, चौधरियों ने सिर्फ जनरल बाजवा की न्यूट्रलिटी ही एक्सपोज नहीं की, बल्कि कबल अज वक्त रिटायरमेंट लेने वाले जनरल फैज़ हमीद के खिलाफ भी तारीखी गवाही दे दी कि उस्मान बुज़दार को वज़ीर आला पंजाब बनाने वाले फैज़ हमीद ही थे। परवेज़ इलाही इजहार अफसोस कर रहे हैं कि बुज़दार से मुतालिक अगर जनरल फैज़ उनकी बात मान लेते तो यूं 4 साल ज़ाया ना होते। इमरान खान की आप बीती के मुताबिक वो एक नासमझ वज़ीर आज़म थे जिनके साथ उनका अपना आर्मी चीफ डबल गेम करता रहा और वो कुछ नहीं कर सके। बतौर वज़ीर आज़म इमरान खान अपने आर्मी चीफ से पूछते रहे कि खुदारा क्लियर करें कि आप मेरे साथ हैं या अपोजिशन के साथ हैं। तो इस इंतहाई गैर आइनी सवाल का जवाब भी उतना ही गैर आइनी मिला कि वज़ीर आज़म साहब आप फिक्र ना करें, हम तसलसल चाहते हैं। यहाँ सवाल उठता है कि क्या किसी खुद मुख्तार वज़ीर आज़म की अपने आर्मी चीफ के साथ इस तरह की सियासी गुफ्तगू आइन के दायरे में आती है? क्या आइन इजाज़त देता है कि मुल्क के सबसे बड़े सूबे के वज़ीर आला का इंतखाब एक सरकारी मुलाजिम करे? क्या चौधरियों और ख़ुद इमरान खान के हालिया इंकशाफात से ये बात साबित नहीं हो रही कि इमरान खान जनरल रिटायर्ड बाजवा और जनरल रिटायर्ड फैज़ हमीद के साथ मिलकर गैर आइनी कामों में शरीक रहे? क्या बतौर वज़ीर आज़म इमरान खान अपने मातहत अफसरान से सियासी काम ले सकते थे? क्या हालिया इंकशाफात इमरान खान के खिलाफ चार्जशीट नहीं है कि वो कैसे पाकिस्तान के सबसे बावकार इदारे को अपनी सियासत के लिए सियासत में घसीटते रहे? क्या इन इंकशाफात का कोई नोटिस लेगा? क्या कोई ट्रुथ कमीशन बनना चाहिए जो उन इल्ज़ामात की इंक्वायरी करे? सवाल बहुत से हैं और जवाब मांगेंगे पाकिस्तान की 3 बड़ी सियासी जमातों के नुमाइंदों से, जो कि आज के शो में खसूसी तौर पर मेरा हिस्सा बनी हुई है। तो सबसे पहले मैं आगाज़ कर लेती हूँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। वहाँ से मुझे ज्वाइन कर रहे हैं जी शौकत यूसुफजई साहब, बहुत अरसे के बाद प्रोग्राम में आए हैं। अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। हिना परवेज़ भट्ट साहिबा हैं, रहनुमा हैं PMLN की, अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। आजिज़ ढामरा साहब हैं, रहनुमा हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद। तीनों मेहमानों को मैं खुश आमदीद कहूँगी। आगाज़ मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से करूँगी। शौकत भाई, बहुत दिनों के बाद आप आए हैं, तो भड़ास निकालने के बजाय मैं सीधा सवाल आपसे पूछ लेती हूँ और आप अपना कथारसिस कर दें, क्योंकि आपके जो अपने लोग हैं, आपके जो अपने इत्तेहादी हैं शौकत भाई, वो आप ही के बयानिए को, खान साहब के बयानिए को, उनकी बातों को निगेट कर रहे हैं। जैसे कि खान साहब ये कहते रहे हैं, मुसलसल एक नैरेटिव बनाते रहे हैं कि भाई न्यूट्रल हो गई इस्टेब्लिशमेंट, बाजवा साहब न्यूट्रल हो गए, सब न्यूट्रल हो गए। वो परवेज़ इलाही हो, उनके साहबजादे हों, वो तो यही कह रहे हैं कि वो न्यूट्रल नहीं हुए, वो तो आपका साथ देते रहे, आखिरी बॉल तक वो डट कर खड़े रहे। जी शौकत भाई, आप क्यों विलन बना रहे हैं जी? देखिए, मेरे ख्याल से अब तो ये कहानी क्लोज होनी चाहिए, क्योंकि वो चले गए हैं
اور جتنی دور انہوں نے اپنا ٹینیور گزارا ہے وہ جیسا گزارا ہے سب کو پتہ ہے. میرے خیال سے اب اس پہ مزید ہمیں میرے نہیں خیال ہے کہ اس طرح کی ہمیں ڈیبیٹ کرنی چاہیے. بس ہو گیا. دیکھیں یہ معاملہ تھا جو سابق وزیر اعظم تھے ان کو جو معلومات تھی ان کے ساتھ جو کچھ ہوتا رہا وہ انہوں نے بیان کر دیا, قوم کے سامنے رکھ دیا کہ ان کے ساتھ ہوتا کیا رہا ہے. اور یہ بدقسمتی ہے کہ ایسا ہونا نہیں چاہیے تھا. اور یہ ابھی بھی آپ کا کیا خیال ہے کہ جو حکومت اس وقت چل رہی ہے بالکل انڈیپینڈنٹ ہے, اس پہ کوئی کسی قسم کی کوئی وہ نہیں ہے, بالکل یہ کبھی ہوا نہیں ہے پاکستان میں. اس لیے ہماری جمہوریت جو ہے وہ اتنی مستحکم نہیں ہو رہی. اور جب بھی کوئی حکومت بدلتی ہے تو اس میں سب سے زیادہ رول جو ادا کرتے ہیں وہ پالیٹیشین ادا کرتے ہیں کہ کسی طریقے سے وہ جمہوریت ہی نہ رہے. تو دیکھیں ہر ایک کا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے. جو خان صاحب کے ساتھ جو تجربہ ہوا وہ انہوں نے بیان کر دیا. اب ہونا کیا چاہیے, اس پہ ساری جماعتوں کو بیٹھ کے اس پہ ضرور سوچنا چاہیے کہ ہمیں آگے جمہوریت کو لے کر چلنا ہے یا نہیں چلنا ہے, ایسے باریاں لینی ہے. تو میرے تو ذاتی یہ خیال ہے کہ ہم باجوہ صاحب چلے گئے ہیں, انہوں نے جو جیسا بھی کیا اس سے ملک کو فائدہ ہوا نقصان ہوا وہ ایک الگ کہانی ہے. اب میرے خیال سے ہمیں دیکھیں جو اس وقت عمران خان نے جو آفر دی تھی گورنمنٹ کو, اور وہ یہ تھا کہ آپ وہ آفر کیا تھی, وہ آفر یہ تھی کہ آپ سوچیں کہ آپ اس ملک کو چلا سکتے ہیں اس طرح. اگر ہم اس طرح ہی چلائیں اس ملک کو تو کیا آگے جا کے یہ سروائیول ہو سکتی ہے؟ یہ سب سے بڑا کویسچن ہے. اتنی بڑی مشکلات میں اگر وہ انہوں نے بات کی ہے تو یہ سر جوڑ کر بیٹھنا چاہیے تھا حکومت کو. وہ اس کا مذاق اڑا رہی ہے. ایسے لگ رہا ہے جیسے کہ اس حکومت کے پاس بہت کچھ ہے, اس کے پاس ان کے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے. آج کا میرا سوال فی الحال آپ سے یہ ہے کہ کیا عمران خان اتنے کمزور اتنے پپٹ وزیر اعظم تھے جیسے باقی وزرائے اعظم رہے ہیں؟ بس میرا آج کا سوال صرف آپ سے یہی ہے. دیکھیں عمران خان کے پاس کوئی 2/3 اکثریت نہیں تھی. اس کے پاس جو اتحادی تھے ان اتحادیوں نے دھوکہ دیا, اور ان اتحادیوں نے دھوکہ دیا. اور آج جو کچھ ہو رہا ہے اس حکومت میں بھی آپ دیکھیں گے بعد میں انشاءاللہ یہ جو 14 جماعتیں مل کے حکومت کر رہی ہیں پھر آپس میں ان کی باتیں بھی سنیں گے آپ. تو عمران خان نے تو اپنی پوری کوشش کی, لیکن آپ مجھے بتائیں کہ اتحادیوں کے ساتھ مل کر جب حکومت بنتی ہے اور تو اس میں اتنا وہ یعنی جو کچھ کرنا چاہتے تھے عمران خان وہ تو نہیں کر سکے, کیونکہ وہی آپ کی بات کے استینوں کے سام جو ادھر ادھر گھوم رہے تھے تو وہی سب سے بڑی رکاوٹ بنے. یعنی حکومت میں بیٹھے لوگ مشکلات پیدا کرتے رہے. ایسا نہیں تھا, بالکل پتہ بھی تھا, وہ چیزیں محسوس بھی ہوتی تھیں, لیکن ظاہر ہے وہ کیا کر سکتے تھے. کوئی 2/3 اکثریت نہیں ہو کسی کے پاس تو پھر تو بہت مشکل ہوتا ہے. لیکن اس کے باوجود آپ دیکھیں جو عمران خان کی اچھی بات ہے. ہاں جی, کافی عرصے سے آپ خان صاحب کے ساتھ ہیں, آپ ان کی باتیں انٹرویوز لازماً سنتے ہوں گے. ایک دفعہ کسی زمانے کی بات ہے عمران خان صاحب بھی کہتے تھے, انہوں نے کوٹ کیا تھا ایک واقعہ نواز شریف صاحب کے حوالے سے کہ نواز شریف بتایا کرتے تھے کہ ان سے جو ہے استعفیٰ مانگا گیا تھا. اسٹیبلشمنٹ نے ظاہر سی بات استعفیٰ مانگ لیا. اگر عمران خان صاحب نے کہا کہ اگر میں ان کی جگہ ہوتا تو میں تو ڈسمس کر دیتا. تو ایک چیز عمران خان صاحب آج کر سکتے تھے, وہ تھا ان کو ڈسمس کرنا. کیوں نہیں کیا؟ ایٹ لیسٹ نواز شریف نے تھوڑی سی کوشش تو کی ماضی میں, کامیاب نہیں ہوئے ڈسمس کرنے میں کسی کو, لیکن ایٹ لیسٹ انہوں نے ہمت اور کوشش تو کی تھی. جی دیکھیں ہم یہ مقصد ہرگز اس وقت نہیں ہونا چاہیے کہ ہم اداروں کو کے پیچھے باتیں کریں, ان کو لڑائیں. اس وقت دیکھیں ملک کو کیا ضرورت ہے, میں خود اپنی اس چیز سے فیل کرتا ہوں. اس وقت ضرورت یہ ہے کہ اس وقت ہم بیٹھ کے ہمیں کچھ سوچنا چاہیے کہ ملک کو کیسے کرائسس سے نکالیں. اور اس میں تمام اداروں کا رول بنتا ہے, اور وہ ایک ہی رول ہے کہ ہم الیکشن کی طرف جائیں. کیونکہ جو اس وقت صورتحال ہمیں نظر آ رہی ہے وہ صرف یہ نہیں ہے کہ باجوہ چلا گیا تو کیا ہوگا. باجوہ صاحب کے جانے آنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. حکومتیں دیکھیں ہمیشہ رسپانسبلٹی آتی ہے پولیٹیکل لوگوں کے اوپر. تو اگر پولیٹیکل لوگ یہ سمجھے کہ جی ہم تو ہمیں یہ نہیں ہونے دیا یہ نہیں ہونے دیا, اس سے بھی بات جان چھوڑائی جاتی ہے. اس وقت میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو عمران خان نے آفر دی ہے کہ بیٹھ کے سوچا جائے, اور جو مذاکرات کی بات کی ہے جو حکومت کرتی تھی, لیکن مجھے حکومت میں سنجیدگی نظر نہیں آ رہی ہے. ان کے وزراء دیکھیں جب عمران خان نے یہ بات کی تو 14 وزراء کی پریس کانفرنسیں کرنے لگے جیسے کہ عمران خان نے کوئی گالی دی ہو. بھائی یہ تو ملک کی بات کی ہے انہوں نے کہ ان کو مشکلات کی سمجھ ہے, اس لیے انہوں نے یہ بات کی. ورنہ کیا تھا, وہ آج بھی کہہ سکتے ہیں اسمبلیاں توڑ دو, ہم توڑ کے باہر نکل آئیں گے,
हमें तो 2 मिनट भी नहीं लगता है। नहीं, हमारी परवेज इलाही असेंबली साहब तो ने उनके इसको भी पास हर क्लियर वक्त, कर दिया लेकिन है। वो पंजाब मुश्किलात की देख असेंबली रहे हैं। 4 महीने नहीं टूटती। मैं आती हूँ शौकत भाई, मैं जरा बाकी पैनलिस्ट को शामिल कर लूँ, ये इंटरेस्टिंग पॉइंट है, मुझे इसके ऊपर बिल्कुल बात करनी है। मैं आपके पास वापस आती हूँ, आप जरा पीपल्स पार्टी को थोड़ी देर के लिए सुनिए। अस्सलाम वालेकुम आजिज, बहुत बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। मैं जानती हूँ कि आप बहुत आजिज आदमी हैं, लेकिन मैं ये भी जानती हूँ कि आप जमहूरियत के लिए बहुत खुलकर बोलते हैं। तो ये जो तमाम बयानात आपके सामने हैं तीनों लोगों के, इमरान खान साहब हो गए, परवेज इलाही साहब हो गए, उनके साहबजादे हो गए, तो क्या आप ये समझते हैं कि कोई इंक्वायरी होनी चाहिए, किसी किस्म का कोई ट्रूथ कमीशन बनना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें बिनिश, पहली बात तो इसमें कोई शक नहीं कि अभी शौकत साहब कह रहे थे, यूसुफ जई साहब, कि इस बात को, इस बहस को छोड़ दें क्योंकि बाजवा साहब तो रहे नहीं। जनाब आली, बाजवा साहब नहीं रहे, मगर इस मुल्क, ये मुल्क यहाँ पर मौजूद है, इदारा यहाँ पर मौजूद है, और आपके बयानात यहाँ मौजूद हैं, आपके लीडर के बयानात यहाँ पर मौजूद है कि किस तरह आपने एक इदारे के हेड को जानवर की तशबीह दी, मीर जाफर की दी, मीर सादिक की दी। ये सारी चीजें रहेंगी और इस पर डिस्कस होना है। आइंदा नस्लों को भी यहाँ पर डिस्कस करना है कि किस तरह कोई हुक्मरान अगर एक आईनी तौर पर तब्दीली असेंबली के अंदर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के थ्रू आई, तो उन्होंने कहा कि जी इससे तो बेहतर है कि इस मुल्क पे एटम बम गिर जाए। और किस तरह जलसों में श्रीलंका की इकोनॉमी से तशबीह देती रही, पाकिस्तान की देते रहे, और अभी तक जो है वो चैन से नहीं बैठा जा रहा है। मेरे ख्याल में एक बहुत बड़ी तब्दीली इनकी पार्टी के अंदर आई है, वो ये आई है कि ये पहले कहते थे कि अगर मैं एस्टेब्लिशमेंट से तो बात कर सकता हूं, इन हुक्मरानों से बात करने से बेहतर है कि मैं मर जाऊं। हम उस वक्त भी कहते थे कि ये आपके जज्बाती बयानात हैं, पता नहीं आपके एडवाइजर कौन से हैं। अगर आप सियासत करते हैं, अगर आप अपने आप को सियासतदान कहते हो, तो किसी की शक्ल अच्छी लगे ना लगे, ये मुल्क हम सबका है, आपने सीधी करनी है, आपको एक टेबल पे आना चाहिए। और दूसरी बात सुनूंगी, आजिज भाई पूरी बात सुनूंगी, मेरी प्लीज ऐड कर लीजिए, क्योंकि मैं ये चाहती हूँ कि आप सीधी बात करें, खुलकर बात करें। आप ये चीज तो माने कि जो इमरान खान साहब कह रहे थे कि भाई जनरल बाजवा डबल गेम कर रहे हैं, डबल गेम तो कहीं ना कहीं कर रहे थे। मतलब आप लोग को कुछ और कह रहे थे और परवेज इलाही साहब को क्या कह रहे थे कि भाई जाओ, जाके किसके साथ शामिल हो जाओ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ शामिल हो जाओ, पंजाब के अंदर आपको पीटीआई को सपोर्ट करना चाहिए, इमरान खान साहब के साथ जाना चाहिए, यही मुनासिब तरीका होगा। तो आप इस चीज को तो एक्सेप्ट करें कि इमरान खान साहब का ये पॉइंट वैलिड है। नहीं, उनका पॉइंट वैलिड कैसे हुआ? उस वक्त हुक्मरान कौन थे और प्राइम मिनिस्टर कौन था, और बाजवा साहब किसके अंडर काम कर रहे थे? सॉरी, मैंने सुना नहीं आपने क्या कहा। सवाल है जी, क्या कह रहे हैं? सॉरी आजिज भाई, मैंने सुना नहीं आपने क्या कहा। मतलब अगर बाजवा साहब डबल गेम कर रहे थे तो उस वक्त प्राइम मिनिस्टर कौन थे? आपने बाजवा साहब को सुनते ये कहते हुए सुना है कि हम न्यूट्रल हैं, 2021 फरवरी के बाद हम न्यूट्रल हो गए? देखिए, उन्होंने नहीं कहा हम तो ये सर आपने तो सुना ना, आप माशाल्लाह सियासत को ये उन्होंने कहा कि इदारे ने ये उन्होंने कहा पब्लिकली कह रहे थे कि मैं न्यूट्रल हूं, लेकिन इन रिटर्न हमें पता चला कि परवेज इलाही साहब को वो कह रहे थे कि आप पंजाब में जाकर इमरान खान साहब का साथ दें। मैं वही तो कह रहा हूं कि अगर इस तरह की सूरत हाल थी तो उस वक्त प्राइम मिनिस्टर कौन थे, हुक्मरान कौन था, बाजवा साहब किसके अंडर थे? अगर ये सारी चीज थी तो आप तो कहते थे, भाषण देते थे कि जी हम तो एस्टेब्लिशमेंट और हम तो एक पेज पे हैं। और दूसरी बात मैं ये कह रहा हूं कि इन तमाम इमरान खान के बयानात, और अगर बाजवा साहब ने इस तरह की बातें की हैं, उन पे इंक्वायरी होनी चाहिए। मैं हमें उस बात का इंक्वायरी होनी चाहिए, मशवरा दे रहे थे, तो तब वजीर आजम शहबाज शरीफ थे सर। देखें, मैं बिनिश उस वक्त तो इनका हिस्सा नहीं हूं ना, हम नहीं थे। मैं तो ये कह रहा था कि जब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस वाली बात आ रही थी, ये सारी चीजें थी, तो उस वक्त हुक्मरान कौन था? वो जो एक पेज पे होने का दावा कर रहे थे, उनको ये मालूम क्यों नहीं हो रहा था? हुक्मरान कौन था? वो जो एक पेज पे होने का दावा कर रहे थे, उनको ये मालूम क्यों नहीं हो रहा था? इशू इज दिस। ये सवाल मुझसे नहीं बनता, ये मुस्लिम लीग नून से भी नहीं बनता आपका। और दूसरी बात यह है कि जब आपने 26 नवंबर को आखिरी स्पीच कर दी, वो जो एक महीने का लॉन्ग मार्च एक सूबे से शुरू होकर एक सूबे पे एंड हो गया, खत्म हो गया, इतना बड़ा लॉन्ग मार्च एक सूबे का, ये भी पाकिस्तान की एक नई तारीख है। आपने कहा कि 2 असेंबलियों से हम रिजाइन दे देंगे, उसके बाद आप सलाह मसलियत कर रहे हैं, मतलब रुखसती के बाद आप कह रहे हैं कि जी निकाह होगा। ये इस बात पे अमल कैसे होगा, कौन करेगा? हम तो शुरू से कह रहे थे कि आप ऐसा नहीं कर सकेंगे, आप ये खामखा के बयान दे रहे हैं। चलो, अब अगर आप कह रहे हैं कि हम पाकिस्तान की खातिर मिल बैठ के बात करने के लिए तैयार हैं,
تو میں تو کہہ رہا ہوں کہ بالکل ہونا چاہیے، مگر شرط یہ ہے کہ کوئی نہ کوئی ثالث آ جائے بیچ میں، کوئی گیئر آ جائے اس ملک کے ہوں، وہ چاہے کوئی سماجی کارکن ہو، کوئی میڈیا پرسن ہو، تاکہ یوٹرن والی پالیسی نہ ہو. اور وہ جو آپ کی پالیسی تھی کہ میں بات نہیں کروں گا حکمرانوں سے، اگر آپ بات کرنا چاہ رہے ہیں تو بات پاکستان کے لیے ہونی چاہیے. ہمیں ایک دوسرے کی شکلیں اور ایک دوسرے کے اقتدار کے لیے نہیں ہونی چاہیے. ٹھیک ہے، بات پاکستان کے لیے ہونی چاہیے اور بالکل ہونی چاہیے. یہی ہم آپ سے کہتے تھے. یہ جب پہلی اسمبلی وجود میں آئی تھی تو بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کیا کہا تھا؟ قدم بڑھاؤ عمران خان، ہم تمہارے ساتھ ہیں. شہباز شریف صاحب نے کیا کیا تھا؟ ہم سی او ڈی کرنے کے لیے تیار ہیں اکانومی پہ. آج وہی بات آپ کر رہے ہیں، اتنے بڑے عرصے کے بعد کر رہے ہیں. تو یہ تو بات بالکل ٹھیک ہے. اور جہاں تک آپ نے کہا انکوائری ہونی چاہیے، بالکل انکوائری ہونی چاہیے کہ اگر باجوہ صاحب اس طرح کی ڈبل گیم کر رہے تھے تو وہ تو بطور پرائم منسٹر بھی معلوم نہیں ہو سکا عمران خان صاحب کو کہ کیا ہو رہا ہے. ٹھیک ہے، آگے آپ کا پوائنٹ. عاجز بھائی ذرا بنے رہیے گا. پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف جاتے ہیں. آپ کی حکومت ہے، آپ کا پرائم منسٹر ہے، تو زیادہ رسپانسبلٹی بھی آپ کی بنتی ہے. جو جنرل باجوہ صاحب ہیں انہوں نے ڈبل گیم کی کہ نہیں کی؟ سب کو بتا رہے تھے، قوم کو بتا رہے تھے کہ جی وہ نیوٹرل ہیں، اور پرویز الہی صاحب کو انسٹرکٹ کر رہے تھے کہ جاؤ جا کے عمران خان کا ساتھ دو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بینش، سب سے پہلے تو اگر ہم ایونٹس کا ریٹروسپیکٹ دیکھیں تو آپ دیکھیں کہ مسرت چیمہ صاحبہ آئیں ٹی وی پہ، انہوں نے جنرل باجوہ کے اگینسٹ کوئی بات کی. جی میں فکس کراتی ہوں. جی کنٹینیو ہے نا. جب مسرت چیمہ جو اسپوکس پرسن ہے پرویز الہی کی، انہوں نے جنرل باجوہ کے اگینسٹ بات کی، اگلے دن ہم نے دیکھا کہ مونس الہی صاحب کا بیان آیا اور مونس الہی نے یہ کہا کہ یہ سچ نہیں ہے، ہم تو باجوہ صاحب کی وجہ سے پی ٹی آئی ہم نے جوائن کیا، اور اگر عمران خان ہمارے ساتھ سنسیئر نہیں ہوتا یا پی ٹی آئی کے ساتھ سنسیئر نہ ہوتے تو وہ ہم نہ جوائن کرتے. ٹھیک ہے، یہ فرسٹ سیریز آف ایونٹ آیا، اور اس کا ریزن یہی تھا کیونکہ مسرت چیمہ صاحبہ نے آ کے جنرل باجوہ کے اگینسٹ بیان دیا. اس کے بعد میں نے دیکھا پرسوں شاید عمران خان صاحب کا انٹرویو تھا جس پہ وہ کہہ رہے تھے کہ باجوہ صاحب نے میرے ساتھ ڈبل گیم کھیلی. ٹھیک ہے، اس کا جواب دینے کے لیے خود ہی کل بائی چانس پرویز الہی صاحب کے 2 انٹرویوز آئے اور انہوں نے بڑا کلیئرلی کہہ دیا کہ یہ سچ نہیں ہے. تو پہلی بات یہ ہے کہ ہم خود دیکھ لیں کہ عمران خان صاحب جو ہیں ان کو ان کے اتحادیوں نے جن کے ساتھ انہوں نے مل کے حکومت بنائی ہوئی ہے انہوں نے خود آ کے کانٹرڈکٹ کر دیا. تو پہلا تو کویسچن یہ آتا ہے. یہ وہ تو ہو گیا. آپ کو کیا لگتا ہے آپ حکومت میں؟ سیکنڈ چیز جو ڈبل گیم کی بات ہے، جب عمران خان کہہ رہا ہے ڈبل گیم تو اس کا مطلب تو اس نے اعتراف کر دیا کہ پہلے میں تو گیم کھیل رہا تھا. ڈبل گیم کا مطلب چلو دوسری سائڈ کو تو چھوڑے، ہی واز پلئنگ اے گیم. ٹھیک ہو گیا. دیٹ وی نو ان 2018 RTS بٹھایا گیا. لیکن وہ یہ نہیں کہہ رہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ گیم ان کے ساتھ کھیلی جا رہی ہے. ڈبل گیم کا مطلب عمران خان کو پتا ہے کہ وہ گیم ایک طرف سے کھیل رہا تھا. ٹھیک ہے، عمران خان کھیل رہا تھا نا گیم، یہ تو پہلے بات ہوگی نا. ڈبل کا مطلب کسی اور کے ساتھ بھی کھیل رہا تھا لیکن ان کے ساتھ تو کھیل رہا تھا، یہ تو اعتراف کر لیا. ٹھیک ہے، آگے. دوسری بات، 2018 میں عمران خان جیسے آئے، جس طرح ان کو پنجاب کی بھی حکومت دی گئی، یہ ہم سب کو پتہ ہے. پھر یہ بڑے شوکت صاحب نے بڑی اچھی بات کی کہ عمران خان کے بیان میں انہوں نے بہت اچھا کیا. عمران خان صاحب نے آ کے بیان دیا. مجھے بتائیں، عمران خان کوئی دودھ پیتا بچہ ہے؟ عمران خان کوئی چاکلیٹ کھاتا ہے کہ کسی نے آنا ہے اس کو چاکلیٹ دکھانی ہے اور اپنے پیچھے بلانے؟ وہ ایک 22 کروڑ عوام کو ریپرزینٹ کر رہا تھا. وہ آ کے یہاں کیسے کہہ سکتا ہے کہ او ہو مجھے تو کسی نے بیوقوف بنا لیا، مجھے دھوکا؟ اس سے تو پہلی بات ہے پروو ہوتا ہے دیٹ دیٹ پرسن از ناٹ کمپیٹنٹ ٹو بی. اگر آپ کو کوئی دھوکا دے سکتا ہے، اگر آپ کو کوئی بیوقوف بنا سکتا ہے تو پہلی تو بات ہے اس کا مطلب آپ کمپیٹنٹ ہی نہیں ہے. یہ کون سی بات ہے اعتراف کرنے کی؟ ہم کہیں بڑا بھولا بچہ ہے، ہمیں تو بالکل دیٹس ناٹ ٹرو. چلیے آپ نے اپنا کتھارسس کر لیا. میرا سوال اپنی جگہ پہ برقرار ہے، ان کی اہلیت پہ میں نے سوال ضرور اٹھایا، لیکن میرا ایکچولی سوال یہ ہے پی ایم ایل این کو لگتا ہے کہ جنرل باجوہ صاحب ڈبل گیم کر رہے تھے اس ملک کے ساتھ؟ مجھے نہیں لگتا. میں آپ کو بتاتی ہوں، جب جنرل باجوہ صاحب جب تک جنرل باجوہ صاحب خود آ کے کوئی بیان نہیں دیں گے، دیکھیں ہم یہاں بیٹھ کے جنرل باجوہ صاحب کی وکالت کر رہی ہے. نہیں، میں وکالت کی بات نہیں کر رہی، میں آپ کو بات یہ کری، میری بات سنیں. دیکھیں یہ
تین لوگ ہیں جس میں عمران خان صاحب ہیں, پرویز الہی ہیں اور باجوہ صاحب ہیں. عمران خان ایک بات کرتا ہے, پرویز الہی نے لیدا کی. اب جو ریالٹی ہے وہ جنرل باجوہ صاحب خود بتا سکتے ہیں. اچھا نہیں, آپ کو لگتا ہے کہ پرویز الہی صاحب سچ بول رہے ہیں کہ ان کو جنرل باجوہ نے کہا تھا کہ آپ عمران خان صاحب کے ساتھ جائیں؟ دیکھیں یہ تو جنرل باجوہ صاحب بتا سکتے ہیں, مجھے نہیں پتا. میں آپ کو یہ صرف کہتی ہوں, دیکھیں عمران خان صاحب کا مجھے یہ پتا ہے کہ عمران خان صاحب ایک موشن, وہ نا فرینڈس کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں جن سے وہ, میں وہی کہہ رہی ہوں, باجوہ صاحب سے انہوں نے فیورز لیے تھے سارے, یہ خود مانتے ہیں, حکومت میں آئے تھے. ہمارے سارے کہہ رہے تھے میں ایسا وزیر اعظم جس کے پاس کوئی پپٹ کی بات کری, لیکن مجھے بتائیں اگر پپٹ تھا تو جب نیب کے اوپر سارے پولیٹیکلی وکٹمائز کر رہے تھے 3.5 سال ہمیں, جب مخالفوں کے ساتھ بیٹھ نہیں سکتے تھے ان کو, تو تب کیا تھا؟ اچھا شہباز شریف نے ابھی تک نوٹس کیوں نہیں لیا؟ اتنا بڑا بریچ ہوا ہے کانسٹیٹیوشن کا, سرکاری ملازمین کی باتیں کری جا رہی ہیں. جب پرویز الہی کو انہوں نے حکومت سازی کا مشورہ دیا تب وزیر اعظم شہباز شریف صاحب تھے. شہباز شریف صاحب بہت کلیئر ہے اس چیز میں کہ اس وقت ہمارا فوکس ہے اکانومی, ہمارا فوکس ہے ملک کو سیلاب سچویشن سے پروٹیکٹ کرنا. الیکشنز انشاءاللہ تعالی اکتوبر 2023 میں ہوئیں گے. جمہوریت اور آئین پی ایم ایل این کا فوکس نہیں ہے. ٹھیک ہے, مجھے سمجھ آئی. آپ نے فوکس پرائورٹیز بتا دی نا, اس میں جمہوریت اور آئین نہیں ہے. آپ نے سیلاب کا بتایا, آپ نے اکانومی کا بتایا, جمہوریت اور آئین پی ایم ایل این کا فوکس نہیں ہے. جمہوریت اور آئین فوکس ہے تو ہم پاکستان کو پرائورٹی پر نہیں ہے, بچانے کے لیے غیر آئینی کام ہونا ہے نا. ڈونٹ پٹ یور سیلف ان سچ اے پلیس کہ آپ کو بار بار میں آپ کے ساتھ ایک سولو شو کرتی رہوں. غیر آئینی کام ہو یہ تو آٹومیٹکلی اس کے اوپر ایکشن لینا چاہیے تھا شہباز شریف صاحب کو. دیکھیں جو پاسٹ کی باتیں ہوتی ہیں نا ان کو پاسٹ پہ رہنے دیتے ہیں. جو ابھی کی بات ہے ود دا چینج آف لیڈرشپ, جب یہ بات ہو گئی, میں آپ کو بتاؤں کہ یہ سب سے پہلے میاں صاحب اور مریم بی بی نے یہ آواز اٹھائی تھی. دیکھیں اب اسٹیبلشمنٹ نے کہہ دیا کہ ہم نیوٹرل ہو گئے ہیں. لیٹس گیو دیم the fair chance. Let's not sit on TV shows and یہی ہو رہا ہے. I have to take you back to ground zero. ایشو یہی ہو رہا ہے کہ وہ کہہ یہی رہے ہیں کہ ہم نیوٹرل ہو گئے, لیکن پتہ چل رہے ہیں, انکشافات ہو رہے ہیں کہ وہ نیوٹرل نہیں ہوئے. عمران خان یہی تو کہہ رہے ہیں کہ ڈبل گیم ہو گئی ہے. چلیں جی مجھے بریک لینا ہے, عاجز بھائی کے پاس واپس آؤں گی, اینڈ آف کورس مجھے شوکت یوسفزئی صاحب نے بھی جوائن کیا, ان سے بھی بات کریں گے. اس چھوٹے سے بریک کے بعد ول بی بیک سون. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک دفعہ پھر سے آپ لوگ کو خوش آمدید کہتے ہیں. آج سیدھی بات زون میں مجھے جوائن کیا ہوا ہے عاجز ڈامرا صاحب نے پیپلز پارٹی سے, شوکت یوسفزئی پاکستان تحریک انصاف سے, ہنا پرویز بٹ صاحبہ ہیں پی ایم ایل این سے. شوکت یوسفزئی صاحب یہ بتائیے گا کہ عثمان بزدار کس کے کہنے پر وزیر اعلیٰ پنجاب لگائے گئے تھے آپ کے نالج میں, جو پارٹی کو کنوے ہوا؟ کیونکہ ہمیں تو پرویز الہی صاحب نے کچھ اور بتایا, انہوں نے انٹرویو میں بتایا کہ بھئی عثمان بزدار صاحب کو عمران خان صاحب نے کوئی اور لے کر آئے تھے, جنرل فیض صاحب لے کر آئے تھے, وہ ان کی چوائس تھی. دیکھیں میں تو پرویز الہی صاحب کی پارٹی سے تعلق نہیں ہے, نہ مجھے ان کے مائنڈ کا پتہ ہے کہ وہ کیا اس وقت بتانا چاہتے ہیں یا کیوں بتا رہے ہیں, اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں. میں جس پارٹی سے تعلق رکھتا ہوں عمران خان, اور میں جانتا ہوں کہ وہ انہوں نے ہر چیز پہ وہ جب سٹینڈ لیتے ہیں تو فلی لیتے ہیں, اور انہوں نے بالکل سپورٹ کیا بزدار صاحب کو اور انہی کے کہنے پہ آئے, اور ایسی کوئی بات نہیں ہے. لیکن دیکھیں میں اگین میری جو شروع سے میں نے بات کی, میں سب سے میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں ہم اس وقت جو ملک کے جو حالات ہیں جس میں ہمارے جو ریزروز ہیں اس وقت, تشویش تو کسی کو نہیں ہو رہی ہے لیکن ہمیں تشویش ہو رہی ہے, کیونکہ جو پاکستان میں رہنے والے لوگ ہیں ان کو تشویش ہو رہی ہے کہ ہماری پاکستان کی جو ریزروز ہیں وہ اس وقت 7 بلین پہ پہنچ گئے ہیں. اچھا شوکت بھائی ایک منٹ میں آپ کو شارٹ سنوا دیتی ہوں. پرویز الہی صاحب کیا فرما رہے ہیں مجھے پتا ہے, اسی لیے میں نے آپ سے سوال کیا, میں نے آپ سے خبر آپ کے حصے کی مانگی. آپ پہلے سن لیجئے کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں تاکہ آپ بہتر طریقے سے اس کے اوپر کامنٹ کر سکیں. جی فیض صاحب نے بتایا تھا پرویز الہی صاحب کو, جی بتائیے. اب دیکھیں اس کے ساتھ انہوں نے جہانگیر ترین کا نام بھی لیا. دیکھیں یہ اب جو باتیں چلی گئیں. دوسری بات ہے کہ اتنے گہرے, ہم تو صوبائی اسمبلی کے ممبر ہیں, ہمیں کیا پتا کہ یہ کیا ہوتا رہا ہے کیا نہیں ہوتا رہا. ایک وزیر اعلیٰ کا لگانا ظاہر ہے, عمران خان پارٹی کے سربراہ ہیں, انہوں نے ہی لگایا ہے.
शौकत और भाई, मैं आपको कोई ये कह दे कि जी काफी मैं टाइम से लेकर आया जानती हूँ, हूँ। मैंने तलाश किया, वो एक आप भी अलग बात जमहूरी है। इंसान हैं शौकत भाई, आप भी जमहूरी इंसान हैं, बहैसियत एक एमपीए, बहैसियत एक सियासतदान। आप छोड़ दें, एक मिनट के लिए भूल जाते हैं कि परवेज इलाही साहब क्या कह रहे हैं, उनका आपकी पार्टी के साथ क्या एडजस्टमेंट है पंजाब में, व्हाटसोएवर। क्या एज अ पॉलिटिशियन आपको ये समझ में आता है कि एक सरकारी ऑफिसर या वो सरकारी ऑफिसर जो कि वजीर आजम की मातहत है, वो वजीर आजम को कहे या वो ये कहे कि जी इस बंदे को लगाओ और मेरा बंदा लगाओ? आपको ये समझ में आता है सर, एज अ पॉलिटिशियन, एज अ पॉलिटिकल वर्कर? अगर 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 आप ये कहानी मुझसे सुनना चाहती हैं तो ये कहानी तो आपको भी पता है कि यहाँ के जो बड़े बड़े लीडर्स हैं वो कौन लेकर आया है। मैं तो चाहता हूँ कि तलखियाँ दूर हों इदारों के साथ और ये मुल्क आगे चले, लेकिन आपको नहीं पता है कि इस जो बड़ी बड़ी पार्टियों की जो सरबराह हैं उनको कौन लेकर आया है। देखिए, अगर किसी ने ये कह दिया कि जी फलां बंदा अच्छा है, तो वो अगर कहे कि जी मैं लेकर आया हूँ, तो मैं लेकर आने का मकसद ये हरगिज़ नहीं हो सकता है कि उसने वज़ीर आला बनाया। वज़ीर आला इमरान खान नहीं बनाया उसको। ये हो सकता है कि मुशावरत हो सकती है कि बंदा अच्छा है बुरा है, कोई तो इमरान खान की तो है आदत, वो मुशावरत कर लेता है, पूछ भी लेता है, वो और उसका कोई वो तो नहीं शौकत है। भाई, लेकिन जो मैं ये मैंने कहना मान चाहता हूँ, लिया। देखिए इस सर, वक्त आप एक मिनट शौकत भाई, एक मिनट, आपने मैं- कहा मैंने मान लिया कि इमरान खान ने उनको लगाया, लेकिन फिर इमरान खान ने जब ये लॉन्ग मार्च के अंदर ही चल रहे थे, पंजाब में ही खड़े हुए थे, अपनी टेरिटरी पे ही थे, तो इंटरव्यूज दे रहे थे सब लोगों को, तो तभी उन्होंने कहा कि उनकी बाजवा साहब के साथ या एस्टैब्लिशमेंट के साथ तब बिगड़ी कि मसला ये हो गया कि भाई वो चाहते थे कि मैं उस्मान बुज़दार को हटाऊं और अलीम खान को लगाऊं। तो फिर यहाँ कंफ्यूजन आ जाती है ना। अगर इमरान खान ने आपके बकौल उस्मान बुज़दार साहब को लगाया, तो फिर अलीम खान को लेकर के बाजवा साहब के साथ क्या प्रॉब्लम हो गई? नहीं, मुझे नहीं पता है। मैंने आपसे कहा मैं एक छोटा सा एमपीए हूँ, आप क्यों मुझे इतनी बड़े बड़ी चीज़ों में एंगेज करना चाहती हैं। मैं जो आपसे बात करना चाहता हूँ, देखिए शौकत भाई, सब इस पता है वक्त आपको भी पता आप है हमें बताना नहीं कि चाहते, हमारी ना जो करें ऐसी मईशत के जो बातें। हालात जी। हैं, हमारी जो मईशत के हालात हैं, देखिए इस पे तशवीश होनी चाहिए हमें कि हम किस तरफ जा रहे हैं। देखिए ये मसला ये नहीं है कि इस वक्त इमरान खान अपोजिशन में है, शहबाज शरीफ वज़ीर आज़म है या इमरान खान वज़ीर आज़म बन जाए। असल इशू ये है कि आपको कंसेंसस जो सबसे बड़ी चीज़ होती है कि आपके मुल्क के अंदर जो है ना लोगों की सेटिस्फेक्शन। इस वक्त लोग बहुत परेशान हैं। आप जो महंगाई के हालात को देखें, देखिए पहले यानी सीमेंट के अगर आप देखें ना 16.8% सीमेंट की फ़रोख्त में कमी आ गई है, 20% पेट्रोलियम मसनूआत में कमी आ गई है। ये क्या बताता है हमें? ये बताता है हमें कि हमारी जो मुल्क की मईशत है ना वो आगे नहीं बढ़ रही है, हम पीछे की तरफ आ रहे हैं। तो ये सबसे तशवीश की बात है। और हम तो खेलते रहेंगे, हम कहेंगे अपोजिशन में या गवर्नमेंट में, अल्टीमेटली जो सफ़र होगा वो एक आम आदमी होगा, पाकिस्तान के गरीब आदमी हो जिसने हमें वोट दे के असम्बलियों में भेजा है। अगर हम यहाँ देखें, इस वक्त मसला ये है कि सर जोड़ के बैठना चाहिए। तनकीद बहुत हो गई, हमने भी की, इन्होंने भी की, और ये होती रहेगी। लेकिन जो असल चीज़ है ना वो ये नहीं है कि हम इस वक्त हुकूमत बैठ जाएगी। हुकूमत ने क्या करना है आपके खिलाफ? कुछ नहीं करना, बैठ जाइए आपके साथ। आप थोड़ा हौसला रखें। अभी इमरान खान साहब ने अपनी बिल दिखाई है, यू टर्न लिया, बैठने के लिए तैयार है, वो नहीं कर बैठेंगे रहा हूँ बेनिश। जी। नहीं बैठने, देखिए आप उस तरफ ना ले जाएं। बैठने का मकसद क्या है? बैठने का मकसद ये है कि ये हुकूमत नहीं चल रही है, इसलिए हमें दोबारा आवाम के पास जाना है। यही एक नुक्ता है जिस पे बातचीत होनी चाहिए। क्यों नहीं होनी चाहिए? अगर आप 6-7 महीने बाद इलेक्शन में जाएंगे तो हम क्यों ना 1-2-3-4 महीने आगे लेकर आ जाएं। तो इसमें क्या का बात है अगर हम मुल्क के लिए कर सकते हैं। और फिर हम ये दावा करते हैं कि जी हम सबसे बड़ी पार्टियां हैं और इमरान खान के पास तो अक्सरियत ही नहीं है, तो फिर तो डरना भी नहीं चाहिए, फिर तो कोई इशू नहीं है ना, फिर तो आना चाहिए थी। 2-3-4 महीने आवाम के लिए, मुल्क के लिए कुर्बानी दी जा सकती है। ठीक है। तो मैं ये कह रहा हूँ कि देखिए इस वक्त जो सूरत हाल है, इसके लिए अवाम को भी देखना है कि अवाम किस हालात में रह रही है। अवाम परेशान है। हम तो ऊपर से है ना, हम तो देख रहे हैं, मैं असम्बली में रहूंगा, अगस्त तक रहूंगा, चलो तो मैं तो खुश होऊंगा क्योंकि मैं असम्बली में हूँ। जिन्होंने वोट दिया वो परेशान हो, तो फिर मेरा असम्बली में बैठने का फायदा क्या होगा? इसलिए मैं कहता हूँ देखिए पॉलिटिशियन के ऊपर ज्यादा जिम्मेदारी आती है, पॉलिटिशियन ज्यादा रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो मैं ये कह रहा हूँ कि इनको ये रिस्पॉन्सिबिलिटी फील करनी चाहिए, अपने आवाम के दुख दर्द को समझना चाहिए। मैं इनको फील कराती हूँ। शौकत भाई, शायद आपकी आवाज विफाक तक नहीं जा रही। मैं हूँ ना, मैं अभी और दूसरी मेरे भाई ने कहा था कि जी चले, मैं शौकत भाई अगले सेगमेंट में आपसे ये लास्ट बिट लेती हूँ। आजिज भाई, आपने देखा है कि शौकत यूसुफ जई साहब को कितनी फिक्र है
इकोनॉमी कहाँ जा रही है? इसहाक डार साहब जो हैं वो कौम को मायूस कर रहे हैं, उनका जादू नहीं चल रहा है, IMF की किस्त नहीं आ रही है, नून लीग की प्रायोरिटी भी मईशत है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी आवाम को अपनी प्रायोरिटी रख रहे हैं, आइन जमहूरियत की बात रहने देते हैं, आपसे भी अब मैं क्या करूं, आपकी भी प्रायोरिटी इकोनॉमी होगी, तो डार साहब से कहें कि कुछ परफॉर्म करें, IMF किस्त नहीं दे रहा, क्या करना है आपने? देखें बिनिश, मेरे ख्याल में आज जो शौकत यूसुफजई साहब की बातों से मैं, आप और पूरी कौम जो सुन रही है इनकी बातें, तो मुझे तो एक वो अल्फाज याद आते हैं कि बड़ी देर कर दी मेहरबान आते आते। यही तो हम चाहते थे कि हमें पाकिस्तान, मैंने अपने जो पहली गुफ्तगू थी उसमें भी मैंने कहा कि पाकिस्तान के लिए, इकोनॉमी के लिए मेरी लीडरशिप ने आपको कहा था, फर्स्ट जो आपका सेशन था, फ्लोर ऑफ द हाउस कहा था कि हम आपके साथ चलने के लिए तैयार हैं, हम आपसे COD करने के लिए तैयार हैं मईशत पे, इमरान खान कदम बढ़ाओ, हम तुम्हारे साथ हैं। तो उस टाइम मजाक किसने उड़ाया था? और दूसरी बात, इकोनॉमी की जहां तक बात है तो बिल्कुल इस पे हम कह रहे हैं कि पाकिस्तान के तमाम पॉलिटिशियन, चाहे वो अपोजिशन से ताल्लुक रख रहे हों, वो तमाम आईनी इदारे, मौजूदा हुकूमत में शामिल तमाम पार्टियां एक पेज पे होनी चाहिए। मिसाल के तौर पर जहां तक इलेक्शन की बात है तो मेरे ख्याल में 25 दिन के बाद ये इलेक्शन का साल जो है वो शुरू हो जाएगा। 2023 वैसे भी इलेक्शन का साल है, तो 25 दिन बाकी रहते हैं। आपने बड़ी कोशिश की अप्रैल 2022 से लेके और 26 नवंबर तक, क्या कुछ नहीं हुआ इस मुल्क के अंदर। ये डिबेट है, ये ऐसी डिबेट है जो हिस्ट्री है उसका हिस्सा है, इस पे भी बहस हो सकती है, मगर क्योंकि हम इकोनॉमी पे बात करते हैं तो बिनिश बड़ी मादरत के साथ पाकिस्तानी कौम को ये मालूम है कि कौन से हुक्मरान ने डिले करके IMF से इतने बड़े मुआहदे किए, उनसे जो MOU की थी उस टाइम पाकिस्तान में कौन सी हुकूमत थी? आजिज भाई, मुझे ये पाकिस्तानियों को पता होना चाहिए। आप इस्लामाबाद में हैं, बिनिश ये इंपॉर्टेंट बात है, बिनिश इंपॉर्टेंट बात करने दें मुझे, बिनिश मुझे इंपॉर्टेंट बात करने दें, बिनिश मुझे इंपॉर्टेंट बात करने दें। मैं तो यही कह रहा हूं ना कि जरा थोड़ी सी हिस्ट्री जो है ना उसको हम बिल्कुल खत्म नहीं कर सकते। पहली बात तो यह है, और दूसरी बात यह है कि जब ये किस्त होनी थी, रिन्यू होनी थी, कौन से सूबे ने IMF को खत लिखा था? कौन से वजीर खजाना ने किस किस सूबे से यह खत लिखा जा रहा था, और उनको लीड कौन कर रहा था? पाकिस्तान के साबिक वजीर खारजा शौकत तरीन साहब कर रहे थे। ये हमें और आपको सबको पता है। कौन से सूबे ने पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज्यादा कर्जा लिया? एक सूबे ने। अब मादरत के साथ मुझे बड़ा एहतराम है शौकत यूसुफजई साहब और उनकी पॉलिटिकल पार्टी के साथ, क्योंकि मैं सियासी कारकुन हूं। वो वहां पर कोई हॉस्पिटल नहीं बन सकी जो फ्री ऑफ कॉस्ट बड़े बड़े महंगे महंगे मर्जों के इलाज कर सके। ये एक डिबेट है, मगर बावजूद इस बात के कि मैंने कहा कि बड़ी देर कर दी मेहरबान आते आते, बिल्कुल बैठना चाहिए। अगर ये मौकुफ जो आज शौकत यूसुफजई साहब कह रहे हैं, अगर ये इमरान खान का मौकुफ है, अगर ये बिल PTI की है, तो मैं तो समझता हूं ये बहुत बड़ी तब्दीली है। तो कब बैठ रहे हैं आप उनके साथ? कोई वफ्त बन रहा है? कितने लोग होंगे? कैसे इनिशिएट कैसे होगी ये बातचीत? मैंने कहा कि मेरी पार्टी ने सबसे पहले वेलकम कहा था, मगर क्योंकि इशू यह है कि यूटर्न पे यूटर्न, यूटर्न पे यूटर्न, यूटर्न पे यूटर्न, इसलिए थोड़ी सी कहीं ना कहीं एतमाद की जो एक फिजा है उसको बहाल करना पड़ेगा। और मैंने कहा ये जो बातें जो शौकत यूसुफजई साहब कर रहे हैं, जिस कॉन्फिडेंस के साथ कर रहे हैं, अगर PTI ने ये फैसला कर दिया है कि मौजूदा हुकूमत के साथ बैठना है, जो बिलाखिर हुकूमत के साथ बैठना है, एस्टेब्लिशमेंट के साथ नहीं बैठना, आप वो बिल्कुल अगर विल दिखा रहे हैं तो मेरी पार्टी ये प्रोग्राम भी देख रही है और इनके लीडर के बयानात भी सोच रही है। मगर अगर ये आज कंफर्म कर दें शौकत यूसुफजई साहब कि इनका जो मौकुफ है वो बिल्कुल पार्टी का मनोहन मौकुफ है, और इमरान खान साहब भी यही मौकुफ इख्तियार करेंगे जो शौकत यूसुफजई साहब का है, तो फिर तो मेरे ख्याल में बातचीत हो सकती है। बाकी इलेक्शन 2023 साल 25 दिन के बाद शुरू हो जाएगा। ठीक है। हिना परवेज भट्ट साहिबा, कब बैठ रहे हैं आप इनके साथ? शौकत यूसुफ से पहले बेचारे डर डर के बात कर रहे हैं, उनको अगले दिन शो का नोटिस ना आ जाए, तो आई थिंक कि वो पर्सनल अपना ओपिनियन दे रहे हैं। चलें, आप तो दिलेरी से बात कर रही हैं ना, आप बता दें। आप बता दें कि कहा बड़ी देर कर दी मेहरबान, कब बातचीत हो रही है, बड़ी देर कर दी मेहरबान आते आते, मेहरबान ने रस्ते में यू टर्न ले लिया, अगले दिन कह दिया कि मैंने तो मुज़ाकरात करने नहीं। मैं वही कह रही हूँ, भरोसे की बात होती, काश तेरे वादे पे भरोसा होता। बात यह है कि जब दो लोगों की बातचीत हो रही होती है, तो अगर
اگر میں پہلی آپ کے لیے پر شرائط رکھ دوں تو آپ میرے سے بات کرنے کو تیار ہی نہیں ہوئیں گی. بات یہ ہوتی ہے کہ پہلی تو بات ہے جب دو لوگوں نے کوئی بات کرنی ہے آپس میں جہاں آلریڈی لیک آف ٹرسٹ ہو وہاں شرائط نہیں رکھے جاتے, پہلی چیز. دوسری بات الیکشنز کا جہاں تک مجھے پتہ ہے کلیئرلی الیکشنز انشاءاللہ تعالیٰ اکتوبر 2023 میں ہی ہوئیں گے. اس سے پہلے اگر ان لوگوں نے آ کے ہمارے سے بات کرنی ہے تو ہم الیکشن ریفارمز پہ بات کر سکتے ہیں. ہم پارلیمنٹ کو مضبوط کرنے میں چاہے پنجاب اسمبلی ہو چاہے نیشنل اسمبلی ہو میں دے more than welcome they come and talk to us in the assembly. So I think اس کو جس طرح آپ جمہوریت کی بات کریے ہمیں نمبر 1 اسٹیپ ہونا چاہیے کہ all parties should be across any party lines, they should be there for Pakistan. اور مجھے ہنسی آتی ہے کہ روز عمران خان صاحب آتے ہیں ہمیں بھاشن دیتے ہیں اکانومی کا, تو آپ کو پتہ ہے ان لاسٹ 3.5 years انہی کی بیڈ اکنامک پالیسیز کی وجہ سے پاکستان یہاں پہنچا ہے. عمران خان صاحب خود ہی کہتے تھے کہ پاکستان ڈیفالٹ ہونے والا ہے. شبر زیدی صاحب کی خود ٹویٹ ہے جس پہ وہ کہتے تھے کہ پاکستان ڈیفالٹ ہونے والا ہے. تو ہم تو آلریڈی وی آر فائٹنگ ان کی 3.5 بیڈ پالیسی. قرضہ سب سے زیادہ انہوں نے تو دیا. کتنا ٹائم لگے گا آپ کو نکلنے میں؟ بھائی آپ لوگوں نے تو کہا تھا ڈاکٹر صاحب آئیں گے سب سیٹ کر دیں گے. ڈاکٹر صاحب آ رہے ہیں, دیکھیں جی مارکیٹ کا کتنا اچھا پازیٹیو رجحان ہے, لیکن آئی ایم ایف کی قسط نہیں آئی. بغیر پیسوں کے کیسے پرفارم ہوگا؟ اسحاق ڈار صاحب از ورکنگ ویری ہارڈ. اف ادر پارٹیز میں وہی کہہ رہی ہوں, اگر پی ٹی آئی چاہتی ہے کہ کسی چیز پہ ہمیں ہیلپ کرے اور پاکستان کو اسٹیبل کرنا چاہے تو پلیز ہمارے ساتھ بیٹھ کے اکنامک روڈ میپ پہ کام کریں, ہمارے ساتھ بیٹھ کے الیکشن ریفارمز پہ کام کریں, ہمارے ساتھ پرومس کریں کہ ہم نے اکتوبر 23 تک الیکشن ہی کرانے ہیں. اس وقت آپ کو پتہ ہے سیلاب کی صورتحال ہے, اس وقت اکانومی کی صورتحال ہے, اس وقت کوئی بھی الیکشنز افورڈ نہیں کر سکتا. ایک حلقے میں اگر الیکشن ہونا ہے ایک سیٹ پہ تو 15-20 کروڑ. اب جو لوگ جنہوں نے ووٹ دینا ہے عمران خان صاحب افورڈ کر سکتے ہیں الیکشن اس ٹائم پہ, نون لیگ افورڈ نہیں کر سکتی ہے الیکشن اس ٹائم پہ کیونکہ ابھی تک انہوں نے وہ پرفارم نہیں کیا ہے. لیکن مجھے ایک بریک لینا ہے, بریک کے بعد واپس آئیں گے تو فائنل راؤنڈ آف ڈسکشن ہوگا. ول بی بیک شارٹلی. بریک کے بعد جی آپ لوگ کو خوش آمدید کہتے ہیں. شوکت یوسف زئی صاحب, انتخابات جو ہیں وہ ہونے اکتوبر میں ہی ہیں, کیونکہ پرویز الہی صاحب بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ اگلے 4 مہینے تک تو بھول جائیں کہ جی اسمبلیاں کچھ ہوگا, ان کو اسمبلیاں ٹوٹیں گی, تو الیکشن تو اکتوبر میں ہی ہونا ہے. دیکھیں ہم تو ظاہر عمران خان جو بھی فیصلہ کرے گا اس پہ ہم عمل کریں گے. دیکھیں ان کی مرضی ہے, یہ جتنا کھینچنا چاہیں, کیونکہ جو صورتحال اس وقت ملک کی ہے وہ عوام بھی دیکھ رہی ہے اور عوام محسوس بھی کر رہی ہے, ان کے جو جھٹکے لگ رہے ہیں. باقی ان کی مرضی ہے, یہ تو یہ بھی سوچ رہے ہیں. مولانا فضل الرحمان نے تو یہ بھی کہا ہے کہ جی ہم 1 سال کی ایکسٹینشن بھی لے سکتے ہیں, کیونکہ یہ تو اگر ایکسٹینشنوں پہ ہی چلنا ہے تو پھر چلے. لیکن ملک جو ہے اس وقت بڑے رسک پہ جا رہا ہے, ڈیفالٹ رسک پہ. دیکھیں ہمارے بارے میں انہوں نے کہا کہ ہم نے معیشت ڈبوئی. ہم جب تھے اس وقت رسک جو تھا وہ 5% سے بھی کم تھا ڈیفالٹ ہونے کا. آج جو ہے وہ 100% پہ پہنچ گیا ہے. اور مفتاح اسماعیل نے تو کلیئر کٹ کہا ہے نا کہ وہ اسحاق ڈار جو ہے وہ نہیں کر سکتا ہے, نہیں سنبھال سکتا معیشت کو. تو یہ جو تجربہ انہوں نے کیا بہت ہی خطرناک تجربہ ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ عمران خان نے جو آفر دی ہے یہی ایک واحد راستہ رہ گیا ہے اس ملک کو بچانے کا بھی, اور ایک اچھا راستہ رہ گیا ہے باعزت طریقے سے. یہ اسٹیپ ڈاؤن کر جائیں, آ جائیں, الیکشن میں آ جائیں, اور 14 پارٹیاں مل کر الیکشن لڑے. کس بات کا ڈر ہے انہیں؟ ہمارے خلاف, ہم تو اکیلے لوگ ہیں, تو یہ سارے مل کے ہمارے خلاف الیکشن لڑے اور جیت کے پھر آ جائیں. اگر ہمارے پاس اکثریت نہیں ہے, جس طرح یہ کہتے ہیں کہ ان کے پاس کچھ نہیں ہے اور عمران خان نے کچھ نہیں کیا ہے, عوام مسترد کر چکے ہیں, تو یہ تو دیکھیں نا, یہ گز ہے, یہ میدان ہے, آپ آ جائیں, الیکشن کریں, جیت جائیں. اگر ہم آپ کو ویلکم کریں گے, ایسی تو کوئی بات نہیں ہے. لیکن آپ کم از کم اپنے اقتدار کے خاطر لوگوں کو رسک پر نہ ڈالیں, ملک کو رسک پر نہ ڈالیں. یہ بہت ہی خطرناک بات ہے. عمران خان کی بات کے انہوں نے دیکھیں 14 وزراء کے پریس کانفرنسیں کرنے لگے. عمران خان نے یو ٹرن لے لیا ہے, جی وہ ہمیں مذاکرات کی بات کی ہے. بھئی اس نے ملک کے لیے کیا ہے. وہ اگر چاہتا نا, اسلام آباد میں یہ کہہ رہے تھے کہ کتنی افسوس کی بات ہے کہ اس دن جب میں تھا تو آپ یقین کریں کہ اسلام آباد انٹرچینج سے لے کے یہ گاڑیاں کھڑی تھی, پہنچی بھی نہیں, اسلام آباد پہنچ بھی نہیں سکی پنڈی, اتنا رش تھا, اتنے لوگ تھے. اور آگے سے ایک ٹی وی چینل کہتا ہے کہ جی وہ تو لوگ ہی نہیں نکلے. تو اب ان کا کیا کیا جائے؟ چلیے عاجز بھائی مسکرا رہے ہیں, ذرا پوچھ لیتے ہیں. عاجز بھائی ایک چھوٹا سا کامنٹ دے دیجئے, آپ کیوں گھبرا رہے ہیں انتخابات سے؟ کرا دیں بھائی, بیٹھنے کے لیے اگر تیار ہو گئے ان کے ساتھ.
دیکھیں جہاں تک اصولوں کی بات ہے تو میں شوکت صاحب سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ الیکشن ریفارمز پہلے یا الیکشن پہلے تو اس بات پہ فیصلہ کر لے پی ٹی آئی کہ وہ کیا چاہتی ہے. اور دوسری بات کہ اگر آپ کو امیڈیٹلی الیکشن کرانے تھے, آپ نے 1 مہینے کا لانگ مارچ شروع کیا اور آپ نے دھمکیاں دینا شروع کی کہ ہمارے ہاتھ میں ہم 24 گھنٹے میں اسمبلیاں توڑ کے الیکشن میں چلے جائیں گے, تو وہ جو آپ نے الیکشن استعفیٰ کی بات کی تھی, جو اسمبلیوں کو ڈیزالو کرنے کی بات کی تھی, وہاں پر چیف منسٹر دونوں آپ کے ہیں. جو آپ کی تقریر کے فوراً بعد ہم نے سمجھا شاید اسمبلیاں گئیں. پوائنٹ آپ یقین کریں پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. آگے آپ تینوں کا پوائنٹ. بہت بہت شکریہ آج کے لیے. کل انشاءاللہ تعالی آپ سے ملاقات کریں گے. اللہ حافظ.